Assalamu alaikum everyone, good morning and welcome to another episode of The Inside Scoop, आपका पसंदीदा शो जहां आपको फाइनेंस, स्टॉक मार्केट, इकोनॉमी के बारे में अहम तरीन खबरें और उनके सब्जेक्ट्स पे एक छोटा सा डेली लेसन भी बताया जाता है. इस दी ओनली शो पूरे पाकिस्तान में जहां हमारा एम है कि हम व्यूअर्स को एजुकेट करें, इन्फॉर्म करें. हम सबसे बड़े नाम लाते हैं, लीडर्स को लाते हैं ऑफ द फाइनेंशियल एंड बिजनेस वर्ल्ड इस शो में, ताकि हम वो गैप ब्रिज कर सकें जो अवाम और इन मार्केट मेकर्स के बीच का है. एंड स्पेशल फोकस इज़ गिवन टूवर्ड रेजिंग दिस अवेयरनेस अमंगस्ट हमारी जो यूथ होती है एंड आवर वुमेन. लेट्स स्टार्ट विद आवर फर्स्ट सेगमेंट ऑफ द शो जहाँ हम बताते हैं द परफॉर्मेंस ऑफ द स्टॉक मार्केट एक्सचेंज येस्टरडे. सो एज इन्फॉर्म्ड इन आवर अर्लियर एपिसोड, हमारे क्रॉस बॉर्डर टेंशंस की वजह से विद आवर नेबरिंग कंट्री एक कॉन्स्टेंट स्टेट ऑफ पैनिक रहा है, जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स ने अपनी होल्डिंग्स सेल करना शुरू कर दी हैं. इसकी वजह से एक डोमिनो इफेक्ट आया विच कॉज्ड आवर बेंचमार्क इंडेक्स के ऐसी 100 टू फॉल 3500 पॉइंट्स. कल हम बात कर रहे थे ना कि क्लोजिंग कहाँ होगी, विद -3500 पॉइंट्स. सो अगर हम पहली चार्ट को देखें, सबसे ज़्यादा जो आपकी मार्केट ने अपने पॉइंट्स लूज़ किए कल वाज एमसीबी बैंक, एंग्रो होल्डिंग कंपनी, यूनाइटेड बैंक लिमिटेड, पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड, एंग्रो फर्टिलाइज़र, हबको, फौजी फर्टिलाइज़र एंड ऑयल एंड गैस कंपनी मारी मीज़ान बैंक. अगर हम गेनिंग साइड पे देखते हैं तो AKBL, स्वी नॉर्दर्न एंड बट नॉट वेरी सिग्निफिकेंट पॉइंट्स गेन्ड. तो इसकी वजह से हमारी मार्केट टुक अ वेरी बिग हिट क्योंकि आपके हैवी वेटेड स्टॉक्स वर फॉलिंग येस्टरडे. लेट्स लुक एट द फिपी लिपी जो हमें दिखाएगा कि मार्केट पार्टिसिपेशन क्या है, बाइंग सेलिंग कौन से सेक्टर में हुई है. ओके, सो द फिपी लिपी, लेट मी जस्ट हेड ओवर टू दिस. अगर हम देखते हैं इंडिविजुअल साइड में तो इंडिविजुअल्स वर नेट सेलर्स ऑफ $3.5 million. अभी कंपनीज नेट बायर्स थे, बैंक्स और DFIs नेट बायर्स थे $5 million के. आपके म्यूचुअल फंड्स क्या कर रहे थे, इंक्लूडिंग माई सेल्फ अपेरेंटली. म्यूचुअल फंड्स ने $2.5 million की कल सेलिंग की है, बट दे ऑल्सो पिक्ड अप some things. I'm sure वो reallocation चल रही होगी म्यूचुअल फंड्स की toward stocks that maybe they wanted to get rid of in their portfolio and then some that they wanted to be more heavy weighted in. तो अगर हम देखते हैं sector wise तो सबसे ज़्यादा काम जो हुआ है has happened in your, of course, E&P is a big part of it. आपका fertilizer is always a big part of it. आपके बैंकिंग सेक्टर में बाइंग हुई है and then आपके फॉरेन कॉर्पोरेट्स ने सेलिंग की है. Other than that, textile not much movement, power not much movement, E&P was there, food में not much movement, and cement में कल क्या हुआ है, cement में net selling हुई है. Okay, so the FIPI LIPI gives us like a good idea of, I'm just trying to look at what the mutual funds were up to. Mutual funds ने कल buying ज़्यादा कहाँ की है, OMC में की है, banks में की है, और debt market में selling की है, interesting, and fertilizer sector में almost $1 million net की selling हुई है. Interesting. Okay, so coming to our economic news, in a major diplomatic update, Prime Minister Shehbaz Sharif held a critical conversation with US Secretary of State. वो tackle कर रहे थे regional tensions, terrorism threats, future cooperation. Breakdown करते हैं कि असल में हुआ क्या. So our Prime Minister received an important call from US Secretary of State Marco Rubio. With prime focus regional security था, counter terrorism, पाकिस्तान US relationships को मजबूत करना. उस कॉल के ड्यूरिंग हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक्सटेंड किया अपनी वार्म विशेस टू प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप और रीअफर्म किया पाकिस्तान की जो कमिटमेंट है टू वर्किंग क्लोजली विद द US अक्रॉस ऑल एरियाज ऑफ शेयर्ड इंटरेस्ट. एक पार्टनरशिप जो 7 decades को ज़्यादा स्पैन करती है. द कॉन्वर्सेशन एक टेंस वक्त के दौरान आया जो हमारे रीजन में चल रहा था following the recent incident of Pahalgam. प्राइम मिनिस्टर ने कंडेम किया टेररिज्म को हर फॉर्म में और याद दिलाया दुनिया को कि पाकिस्तान ने एक बहुत हैवी प्राइस पे की है. ओवर 90,000 लाइव्स लॉस्ट और $150 billion इन इकोनॉमिक डैमेजेस इन द फाइट अगेंस्ट टेररिज्म. उन्होंने बहुत फर्मली रिजेक्ट किया इंडिया का अटैम्प्ट टू ब्लेम पाकिस्तान फॉर द इंसिडेंट और डिमांड किया इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंट इन्वेस्टिगेशन. शहबाज शरीफ ने वार्न किया कि इंडिया का प्रोवोकेटिव बिहेवियर डिस्टेबलाइज कर सकता है रीजन को और डिसरप्ट कर सकता है पाकिस्तान का
critical counter-terrorism efforts, especially against groups like ISKP, TTP and BLA, many of which उन्होंने कहा operate करते हैं अफगान soil से. एक और serious concern जो उन्होंने raise किया was over India के alleged moves to weaponize water, endangering millions of Pakistanis, जो threaten करता है to violate the historic Indus Water Treaty, जो एक backbone है water sharing peace between two nations. हालांकि we'll get into that, it's not even possible. On Kashmir, Shehbaz Sharif reiterated Pakistan की long standing position कि एक peaceful resolution essential है long lasting stability के लिए South Asia में. Beyond security concerns, Prime Minister ने push किया for deeper economic cooperation. ये हमारे लिए relevant है, particularly mentioning पाकिस्तान की rich mineral sector as a huge opportunity दोनों मुल्कों के लिए. उन्होंने ये भी highlight किया कि economic reforms उनकी government के जो introduce हुए हैं, claiming कि उन्होंने पाकिस्तान को वापस एक recovery path पे place कर दिया है. Secretary of State Rubio appreciated the candid discussion. उन्होंने underline किया the importance of continued engagement ताकि वो regional peace promote हो और economic growth promote हो. एक ऐसे वक्त पे जब global alliances shift हो रही हैं दुनिया में, तो पाकिस्तान को जो balancing act है between security challenges and economic ambitions बहुत key होंगे to shaping the future of this country. Global oil markets में काफ़ी ज़बरदस्त हलचल देखने को मिल रही है. Prices ने sharp dive ली. Brent crude फिर से डॉलर से गिरा है, यानी 1.8% सेटल हुआ है $63 पर बैरल पे. और WTI even ज़्यादा स्लिप हुआ, fell down to $58 after closing almost 4% negative. इस महीने Brent और WTI दोनों ने record गिरे हैं, मतलब 15% to 18% तक का loss, the steepest monthly drop since November 2021. और सबसे बड़ा शॉक मार्केट को तब लगा जब सऊदी अरेबिया, दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल प्रोड्यूसर्स जो हैं, उन्होंने इंडिकेट किया कि वो अब और सप्लाई कट्स नहीं करेंगे बल्कि अपनी मार्केट शेयर को दोबारा एक्सपैंड करेंगे और एक्सपेंशन की तरफ मूव कर रहे हैं. एनालिस्ट फिल फ्लिन का कहना है कि एक वार्निंग साइन है कि हम शायद एक और प्रोडक्शन वॉर की तरफ जा रहे हैं. अर्लियर इस महीने भी सऊदी अरेबिया ने ओपेक कंट्रीज़ को पुश किया था फॉर बिगर आउटपुट, और अब जून की मीटिंग में और ज़्यादा सप्लाई बढ़ने के प्लान्स डिस्कस हो रहे हैं. साइडलाइंस पे दुनिया के टॉप ऑयल कंज्यूमर्स यानी कि यूएस और चाइना अपनी ट्रेड वॉर इंटेंसिफाई कर रहे हैं. ट्रंप ने न्यूली इम्पोज टैरिफ और चाइना का रिटेलिएटरी एक्शंस ने ग्लोबल इकोनॉमिक स्लो डाउन के फेयर्स और ज़्यादा फ्यूल कर दिए हैं. यूएस इकोनॉमी भी प्रेशर में नज़र आ रही है. पहले क्वार्टर के डेटा के मुताबिक कंट्रैक्शन हुआ है और कंज्यूमर कॉन्फिडेंस गिर गया है ऑलमोस्ट 5 साल के लोएस्ट लेवल तक. रॉयटर्स के पोल के मुताबिक रिसेशन का खतरा इस साल काफ़ी रेल हो गया है. थोड़ी पॉजिटिव न्यूज़ लेकिन ये है कि क्रूड इन्वेंट्रीज में एक अनएक्सपेक्टेड डिक्लाइन देखा गया है, ऑलमोस्ट 2.7 मिलियन बैरल्स का फॉल. लेकिन ये भी ऑयल प्राइसेस को ज़्यादा देर तक स्टेबल नहीं रख सकेगा. अगले कुछ हफ्तों में मार्केट वॉलेटिलिटी हाई रहने का इम्कान है, स्पेशली ओपेक की यूनिटी टेस्ट होती है और ट्रेड टेंशंस एस्केलेट करते हैं. ओवरऑल दुनिया के एनर्जी मार्केट्स एक नए अनसर्टन फेज में एंटर हो गए हैं और ग्लोबल ग्रोथ के प्रॉस्पेक्ट्स अभी भी काफ़ी फ्रैजाइल हैं. सो क्रूड ऑयल इज फॉलिंग इन इंटरनेशनल मार्केट्स, बट व्हाट डज इट मीन फॉर द पाकिस्तानी मार्केट? पाकिस्तानी क्रूड पाकिस्तान के लिए क्रूड बहुत बड़ा इंपोर्ट है, बिगेस्ट इंपोर्ट, राइट? मतलब कि पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा आइटम जो इंपोर्ट बिल पे वो फ्यूल होता है. अगर इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की प्राइसेस फॉल करती हैं तो ये बहुत फ़ायदेमंद होता है पाकिस्तान के लिए. गवर्नमेंट को इस टाइम पे फ्यूल में काफ़ी कमी करनी चाहिए. हाउएवर हैज़ नॉट रिड्यूस द प्राइसेस. वाई? क्योंकि वो उसी अमाउंट को यूज़ कर रहा है और कलेक्ट कर रहा है टू पे ऑफ द सर्कुलर डेट. पाकिस्तान ने एक्यूमुलेट किया है और डिसाइड कर रहे हैं कि दे विल टेक केयर ऑफ अदर एक्सपेंसेस थ्रू दिस. ग्लोबल ऑयल मार्केट्स की हलचल के बीच पाकिस्तान की अपनी इकोनॉमी से कुछ पॉजिटिव सिग्नल्स आ रहे हैं. फाइनेंस मिनिस्टर ने कुछ बोल्ड अनाउंसमेंट्स किए हैं करंट अकाउंट सरप्लस से लेकर टैक्स रिफॉर्म्स तक, जो पाकिस्तान की फाइनेंशियल डायरेक्शन को शेप करेंगे. पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर का कहना है कि कंट्री का करंट अकाउंट फुल फिस्कल ईयर 2024-25 में सरप्लस में रहेगा. I think 25 to 26 एक्चुअली. ये थोड़ा स्टेटमेंट सेंट्रल बैंक के एस्टिमेट से डिफर कर रहा है, जहां स्टेट बैंक ने प्रिडिक्ट किया है कि या तो 0.5% सरप्लस होगा या 0.5% डेफिसिट. स्पीकिंग एट ए प्री बजट सेमिनार इन कराची, फाइनेंस मिनिस्टर ने बताया कि गवर्नमेंट का प्लान है टैक्स टू जीडीपी रेशियो को फिस्कल ईयर 2025 में 10.6% तक ले आना और अगले 3 सालों में इसे 13.5% तक पुश करना थ्रू अग्रेसिव टैक्स रिफॉर्म्स. फाइनेंस मिनिस्टर ने कॉन्फिडेंटली क्लेम किया कि दिस विल बी द लास्ट IMF प्रोग्राम टू पाकिस्तान, इंशाल्लाह आमीन. एक बोल्ड मूव कंसिडरिंग हमारी रीसेंट इकोनॉमिक हिस्ट्री जो थी. उनका फोकस क्लियर था बिजनेसेस और सैलरीड क्लास को जहां पॉसिबल टैक्स रिलीफ देना है, लेकिन साथ ही टैक्स बेस को ब्रॉडन करना है ताकि बर्डन इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, नॉट जस्ट ऑन द
salary class. Interesting point یہ تھا کہ گورنمنٹ نے انڈیپینڈنٹ اینالسٹ کو آن بورڈ کیا ہے ٹو ہیلپ ڈیزائن فسکل ایئر 2026 کا بجٹ ایمنگ ٹو الائن گلوبل بیسٹ پریکٹسز. فائنانس منسٹر یہ 3 بڑے چیلنجز کو آئیڈینٹیفائی کیا: ہائی ٹیکسیشن, ہائی انرجی کاسٹ اور ہائی فائنینشیل کاسٹ جو بزنس انوائرمنٹ کو سکویز کر رہے ہیں. لیکن کچھ اچھی نیوز بھی ہے. کائی بورڈ جو بینچ مارک انٹرسٹ ریٹ ہے اب اراؤنڈ 12% پہ آ گیا ہے آفٹر اسٹیٹ بینک نے 10 بیسس پوائنٹس کا ریٹ کر دیا سنس 10 پرسنٹیج پوائنٹ سے ریٹ کر دیا سنس جون 24. اس سے بزنسز کو لونز لینا اور ایکسپینشن کرنا ریلیٹیولی آسان ہو گیا ہے. فائنانس منسٹر اورنگزیب کا سب سے کلیئر میسج ہے کہ وی آر موونگ ان دا رائٹ ڈائریکشن بٹ کام ابھی باقی ہے. ناؤ وی آر گوئنگ ٹو موو آن ٹو آور لاسٹ سیگمنٹ ان وچ وی برنگ آن ریلی امپورٹنٹ گیسٹ. وی ہیو ٹوڈے with us chairman of the Beg Group, Mr. Ishtiaq Beg, who is also the honorary consul general of Yemen in Pakistan. لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. Grab your chai, grab your coffee, grab your breakfast, get comfortable, get in a good position to sit, relax, watch TV, get good economic news and get to speak to one of the greatest financial minds in Pakistan. تو ہمارے ساتھ رہے گا. آپ دیکھ رہے ہیں The Inside Scoop and I'm Marshall Khan. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں دی انسائڈ اسکوپ. بریک پہ جانے سے پہلے آئی لیٹ یو گائز نو کہ ایز یوزول وی ہیو ویری اسپیشل گیسٹ ود اس. آج ہمارے جو گیسٹ ہیں ہی از ڈاکٹر اختیار بیگ جو نہ صرف ممبر آف پارلیمنٹ اینڈ چیئرمین آف دا بیگ گروپ ہیں بٹ از آلسو دی آنرری کونسل جنرل آف یمن ان پاکستان. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس سر. آئی اپریشیٹ اٹ. سو سر آپ نے پروجیکٹ کیا ایک سرپلس ان پاکستان کرنٹ اکاؤنٹ فار فسکل ایئر 25 رائٹ, جو کانٹراسٹ کرتا ہے اسٹیٹ بینک پاکستان کے فورکاسٹ کے ساتھ جو کہہ رہے ہیں یا تو 0.5% سرپلس میں ہوگا یا پھر 0.5% ڈیفیسٹ میں بھی ہو سکتا ہے. تو کون سے فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے آپ لوگوں کا اتنا آپٹیمزم ہے؟ The main factor is the punchline is the remittances. The remittances increased substantially. In the month of April, it was 4.1 billion. 1 month is unprecedented. Yes. And then when you're talking about total annually, we are expecting this year about 38 billion. We never had before. I was attending overseas Pakistani business convention. And the Prime Minister and the Chief of Army Staff, they started with thank you to all those overseas Pakistanis who were sitting there. So remittances ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جو ہماری ایکسپیکٹیشن سے کافی زیادہ آئی اور ایک مہینے میں 4 بلین اور سال کا 38 بلین is one of the factors that has triggered account surplus. اوکے. تو پاکستان کا ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشیو ہیز ایکسیڈیڈ 60%. تو کون سے امیڈیٹ اسٹیپس شوڈ بی ٹیکن ٹو فکس دس؟ دیکھیے ایک فسکل رسپانسبلٹی ڈیٹ لمیٹیشن فسکل رسپانسبلٹی ایک ایکٹ ہے دیٹ ریسٹرکٹ یور ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشیو ٹو 60%. یعنی آپ قرضے 60% سے زیادہ جی ڈی پی کے نہیں لے سکتے. لیکن انفارچونیٹلی ہم نے اس لا کو امپلیمنٹ نہیں کرا. ہمارے ٹیکس ہمارے ڈیٹ ٹو جی ڈی پی جو ہے 60% سے زیادہ ہے. بٹ دین فائنانس منسٹر ہیز کیٹیگوریکلی گیونگ اے اسٹیٹمنٹ ٹو برنگ اٹ ڈاؤن. وہ کہتے ہیں ہم 50 تک لے آئیں گے. بٹ دیٹ ٹو ایمبیشیس. بٹ 60 کے اندر آ جائے وی آر ویری ہیپی. تو ابھی 60 سے زیادہ ہے. اوکے. تو آپ نے ایمفسائز کیا ہے دا نیڈ ٹو انکریز دا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشیو. کون سے اسپیسیفک ریفارمز آپ کو لگتا ہے کہ آر نیڈیڈ ٹو اچیو دس؟ ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشیو انکریز کرنے کا ہم نے نہیں کہا ہے, کم کرنے کو کہا ہے. اچھا. ڈو وی ناٹ وانٹ ٹو براڈن دی ٹیکس؟ یو ٹاکنگ اباؤٹ ڈیٹ ٹو؟ نو ٹیکس. ٹیکس ابھی ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشیو از اباؤٹ 10%. اٹ از about 1% higher than what it used to be previous year. But we have to reach it and take it to 15%. ریجنل کنٹریز جو ہمارے ہیں جس میں سری لنکا ہے دوسری وہ 14 سے 15% ہے. تو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو بڑھانا ہے. ہم سنگل ڈیجٹ سے باہر نکلنا ہے. ہم اس بار کمپیریٹیولی بہتر رہا 10%, بٹ ہمیں 15 کا ٹارگیٹ چیز کرنا ہے. اوکے.
تو سر آفن جب ہماری اسپیشلی پولیٹیکل کنڈیشنز تھوڑی کنفیوزنگ ہو جاتی ہیں ٹو سے دا لیسٹ، ابھی ایوری تھنگ از گوئنگ آن ان پاکستان، آپ کو کیا لگتا ہے ابھی ہمارے ریجن کو اسپیشلی ہماری نیبرنگ کنٹری کے ساتھ اسٹیبلائز کرنے کے لیے چیزیں، از دیر اے ٹائم لائن آن واٹ وی آر ایکسپیکٹنگ؟ یوزلی چیزیں ایک ہائٹ پہ پہنچ جاتی ہیں، وہاں سے ڈیفیوز جاتی ہیں. ڈو یو تھنک دیر از اے ریئل تھریٹ آف اے پاسبل وار؟ وہ دیکھیے وی شوڈ ناٹ ٹیک تھنگ گرانٹیڈ کہ ہائپ پہ پہنچ جاتی ہیں پھر ڈیفیوز ہو جاتی ہیں. اس بار سچویشن تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے. اس بار انڈیا نے اتنے ہائپ پہ اپنے یہاں پہنچا دیا ہے جی کہ وہاں کے ماسز کو سیٹسفائی کرنے کے لیے انڈیا کو کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا. وہ کچھ جو ہوتا ہے وہ اسٹرائکس بھی ہو سکتی ہیں، سرجیکل اسٹرائکس بھی ہو سکتی ہیں، اسٹیٹمنٹ وغیرہ تو چلے رہے ہیں. جہاں تک سوال ہے پانی بند کرنے کا، میں اس کو کلیریفائی کر دوں، یہ گیمکس ہے، پانی نہیں بند ہو سکتا. انڈس ریور کا اگر آپ نے سائز دیکھا ہو 10 سال تو ڈیم کے آدھا بننے میں لگ جائے. دوسری چیز یہ ہے کہ انڈس واٹر ٹریٹی جو ہم نے سائن کی ہے اس میں ورلڈ بینک گارنٹر ہے، اور یہ ٹریٹی صرف پاکستان کے ساتھ سائن نہیں ہے، ایسے بہت سے ممالک نے ٹریٹیز آپس میں نیبرنگ کنٹریز نے کی ہے جس کا گارنٹر ورلڈ بینک ہے. پہلی چیز. دوسرے، انڈیا کو وہاں پہ ڈیم بنانے میں 8 سال سے 10 سال لگ جائیں گے. انہوں نے جو کچھ کی ہے وہ میں آپ کو بتلاتا ہوں. انڈیا نے انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے وہ ہیلڈ ان ابائنس کر کی، یعنی سسپینڈ کرا ہے اس کو. اب اس سے کیا نقصان ہے؟ سسپینڈ کرنے سے یہ ہے کہ اس سے پہلے دونوں ممالک کی چیف انجینئر، ٹیکنیکل اسٹاف یوز ٹو وزٹ دا سائٹس. اگر کوئی ڈیم بنانے کی کوشش کرتا تھا تو یہ سائٹ وزٹ کرتی تھی کہ دیکھیں جی ہمارے پانی کے حقوق پہ ڈاکہ تو نہیں ہے. جی یہ سب چیزیں ہوتی تھیں، وہ رک گئی ہیں. نہ ہم جا سکیں گے نہ وہ وزٹ پہ آ سکیں گے ابھی. جی تو پانی کو روک دینا والی بات وہ ایک بڑا غلط تاثر ہے، لوگ پریشان ہیں، ایسے کوئی بات نہیں. بالکل. اینڈ آلسو انڈس ریور میں جتنا پانی فلو کرتا ہے، اف آئدر کنٹری ٹرائز ٹو اسٹاپ اٹ تو وہ ملک بہت فلڈنگ کو ایکسپیرینس کرے گا اوپر سے. ادر دین دیٹ، سو گیون ہمارے جو ریکارڈ ہائی ریمیٹنسز ہیں آپ نے ارلیئر مینشن کیا تھا، رائٹ، پاکستان کس طرح فردر اپنے فارن ریزروز کو بوسٹ دے سکتا ہے تھرو ہمارے انکریزڈ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اینڈ ایکسپورٹس آلسو؟ 4 طریقے ہوتے ہیں فارن ریزرو بڑھانے کے. پہلا، سب سے زیادہ ریلائبل ایکسپورٹس ہیں، وہ ہماری اسٹیگننٹ ہوئی ہیں. دوسرا، ریمیٹنسز ہیں. تیسرا، فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے، FDI. اور تینوں میں اگر کمی پڑ جاتی ہے تو چوتھا ہے لون، ڈونرس ایجنسیز سے. ہمارے پاس جو 2 طریقے ہیں جس کو ہم ایکسرسائز کر سکتے ہیں وہ ہے ایکسپورٹس اینڈ ریمیٹنسز. ریمیٹنسز آلریڈی پیک پر ہیں الحمدللہ. ویری گریٹفل ٹو اوورسیز پاکستانی. ہم انہیں ایک کپ چائے نہیں پلاتے اینڈ دے آر ڈوئنگ ریمارکیبل جاب فار دا کنٹری. ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے. ایکسپورٹس میں ہمارے 2-3 چیزیں ہارڈلس تھیں ہماری. ایک پاور کاسٹ تھی جو واز دا ہائیسٹ ان دا ریجن. ایک مارک اپ ریٹ بھی ہمارا 24% ہو گیا تھا، ڈسکاؤنٹ ریٹ 23% تھا. دیٹ از کم ڈاؤن ٹو 12%. بلقائبر جو ہے کراچی انٹر بورنگ ریٹ وہ تو اب 11% پہ مل جاتا ہے، تو اس سنگل ڈیجٹ ہونے جا رہے ہیں آپ کا. اور انشاءاللہ ڈسکاؤنٹ ریٹ کی جو پالیسی ریویو ہے ابھی اس میں مجھے امید ہے 1% کم ہو جائے گا. تو یہ 2 چیزوں سے ہماری فائنینشیل کاسٹ کافی کم ہوئی ہے، اور مجھے امید ہے کہ اس کے ایفیکٹس جو ہیں اچھے اکنامک ایفیکٹس جو ہیں ہم کو ملیں گے. اس سے ایکسپورٹس بھی بڑھ سکتی ہیں کیونکہ آپ کمپیٹیٹیو ہو جائیں گے. آج کل آپ ریجنل کمپیٹیٹیونیس آپ کی روڈ ہو چکی ہے، اینڈ دس ون آف دا مین فیکٹر کہ آپ کی ایکسپورٹ اسٹیگننٹ ہوئی ہے. 30 بلین سے سالانہ زیادہ جاتی ہیں پھر سلائڈ کر جاتی ہیں. تو اڑان پاکستان نے ابھی ایک پرائم منسٹر نے ایمبیشیس پروگرام لانچ کیا، $60 بلین کی ایکسپورٹ ٹارگیٹ رکھا ہے. وی آر لائک ٹو اچیو اٹ، بٹ یہ اوور ایمبیشیس ہے.
Okay, fair enough. But sir, so ہماری جو current, sorry ڈاکٹر صاحب, ہماری جو current government ہے, they've with State Bank Pakistan, they have come together to really, انہوں نے great economic reforms introduce کیے ہیں. اوپر سے انہوں نے ہماری economy stabilize کر دی ہے. ہمارا political situation has become a lot more relatively stable. ان 2 ہفتوں کو ایکسکلوڈ کر کے ہمارے انٹرسٹ ریٹس ہیو بن فالنگ کنسسٹنٹلی پچھلے جون سے. مائی فیئر رائٹ ایز اے سٹیزن آف پاکستان از کہ گریٹ وائل دس گورنمنٹ از ہیئر ایوری تھنگ از گوئنگ گریٹ دیر آل الائنڈ. جب ہماری گورنمنٹس چینج ہوتی ہیں ملک میں تو ون ویری consistent thing that every government tends to do is پہلی چیز وہ انٹرسٹ ریٹس کے ساتھ fluctuations کرنا شروع کر دیتے ہیں. they start subsidizing different areas, they start bringing certain prices down and they take a lot of burden of debt on themselves, right? Because کوئی unison نہیں ہوتا between the previous government and then the new government that is coming in. Is it an option کہ پاکستان کی different political parties کسی طرح سے کوئی charter of economy sign کریں where they all are bound to protect the economy at all costs? Very good questions, and I can see your concern and restlessness on this very critical issue. I'll reply you in two goes. Number one, I met the foreign minister of the finance minister of Pakistan, Muhammad Aurangzeb Sahab, with the delegation of the Federation of Pakistan Chamber of Commerce, and one more senator Wazir was accompanying me. We gave him a presentation and we requested him کہ اگر آپ پورا چارٹر آف اکانومی میں تمام چیزوں پہ اتفاق نہیں کر سکتے تو 8-10 بڑی بڑی چیزوں پہ اتفاق کر لیں. لیٹس اسٹارٹ اٹ فرام ہیئر. اینڈ دین وی سیٹ کہ دیکھیں پرائیویٹائزیشن ہے, پاور پالیسی ہے, آئی پی پیز ہیں, منرل پالیسیز جو ابھی نئے آ رہی جس پہ لوگوں کو تھوڑا سا کنسرن ہے, تو ان کے اوپر آپ یہ جو ہے ٹیکس ریفارمس ہیں آپ اتفاق کر لیں کہ ہم 10 سال تک تمام پولیٹیکل پارٹیز اس میں ایک ہی موقف ایک ہی اسٹانڈ سے رکھیں گی. انہوں نے ایک ہماری ریکمنڈیشن پڑھی, ہی سیڈ یس ٹو آل. تو ہم اب تمام پولیٹیکل پارٹی سے ملنے جا رہے ہیں بیکاز یہ معاملہ صرف فائنینس منسٹر سے ملنے کا نہیں ہے, یہ پولیٹیکل پارٹیز کو سمجھانا ہے کہ بھائی ہم کسی پولیٹیکل پارٹی سے ہوں, انکنسسٹنٹ پالیسیز ہمارے لیے بہت بڑا ہمارے ملک کے لیے نقصان دہ. لہذا آپ پاکستان بزنس کونسل نے 5-6 پوائنٹ دیے تھے جی اس پہ اتفاق کر لیں, ہم نے 10 دیے ہیں. بالکل. تو آپ دیکھ لیں جتنوں پہ آپ کمفرٹیبلی اتفاق کر سکتے ہیں وہ ایک چارٹر آف اکانومی بنا. And that will be a good starting point. This will be a good starting point. ابھی تک تو conversation آئی نہیں ہے, no one was willing. But I'm saying on record کہ I met the finance minister, we've discussed, we're giving him a presentation, اور we are meeting the other political parties. آپ کو پتہ ہے میں پچھلے 2 مہینوں سے چارٹر اکانومی بول رہی ہوں. So I'm so happy, thank you for letting me know about that. So as ہماری ابھی the stock market is tanking, right? ہمارے بہت سارے especially retail side and surprisingly institution side is doing a lot of panic selling. Historically بھی جب بھی ہماری cross border tensions ہوتی ہیں سب سے پہلی چیز everyone is glued to the TVs and regardless of کہ کوئی نیوز ریل ہوتی ہے fake ہوتی ہے, people are quick to respond. If it's good news, even if it's fake, market goes up, and if it's bad, it tanks. جس طرح کل we lost 3,500 points on the index, right? So a lot of panic selling occurs. ہمارے investors are skimmish when it comes to our market. لیکن I as a long-term investor look for these opportunities. What is your experience in the equity markets? Because آپ کا اتنا لمبا تعلق رہا ہے from everything economic. دیکھیے جو کیپٹل مارکیٹس ہیں وہ سینٹیمنٹس پہ چل رہی ہیں پاکستان انفارچونیٹلی. پھر ہمارے یہاں پولیٹیکل لیڈرس اسٹیٹمنٹ بھی ایسے دیتے ہیں ان کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. ون شوڈ ٹیک دم امپورٹنٹ. اب کل چل رہا تھا کہ 24 سے 36 آورس آر کریٹیکل
for airspace also bump. मैं इस्लामाबाद में था, स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस की मीटिंग थी, चेयरमैन FBR बैठे थे और नवीद कमर वाला हेड कर रहे थे, और हमें ये मैसेज बार बार चल रहे थे कि जी मैं तो शाम की फ़्लाइट से आना था, आपका भी शो था, फिर गवर्नर KPK इज कमिंग ओवर डिनर टू माय प्लेस, तो मैंने तो आना ही था। और बहुत से लोगों ने फ़्लाइट 10 बजे वाली रात की 7 बजे वाली को कैंसिल करा के 5 वाली में मिल जाए। तो ये पैनिक एक हमारे यहाँ सेंटिमेंट्स है नेचुरल हम लोगों में। फिर स्टॉक मार्केट जो है वो दोनों मुल्कों के क्रैश हुई है, सिर्फ हमारी नहीं है, उधर भी मैसिव क्रैश आया है और हमारे मुल्क में भी। क्योंकि ये बात तो वैसे भी इंटरनेशनली सही है कि जब ट्रंप ने ये रेसिप्रोकल टैरिफ वाला दिया था तो वहाँ क्या हाल हुआ था। आप देखें टेस्ला के शेयर्स कहाँ से कहाँ पहुँचे, निविदा के कहाँ से कहाँ पहुँचे। तो वो तो पढ़े लिखे लोग हैं, उनको देखिए आप, तो फिर आप हमसे शिकायत नहीं कर सकती। डेफिनेटली मेरी बस कोशिश होती है, बिकॉज मैंने जब भी मेरा एक्सपीरियंस रहा है स्पीकिंग टू रिटेल इन्वेस्टर्स, राइट, तो इट्स ऑलमोस्ट लाइक कि कभी कभार मुझे लगता है कि वो इन्वेस्टमेंट करने के बजाय डोनेशन कर रहे होते हैं मार्केट में, राइट। सो दे विल बाय एट हायर लेवल्स एंड दे विल सेल एट लोअर लेवल्स। लाइक रूल है, इफ यू हैव अ सॉलिड गुड कंपनी, इफ इट्स गुड फंडामेंटली, अगर उसकी अर्निंग्स अच्छी हैं, उसकी कैश फ्लो अच्छी है, कैपिटल मार्केट is nothing but holding power. अगर सस्टेनेबिलिटी होल्डिंग पावर है तो आप सही डिसीजन भी कर सकते हैं। लीवरेज ज़्यादा है अगर आपका तो मजबूर भी होते हैं, फंसे हुए होते हैं। बिल्कुल। तो इट्स अ पार्ट ऑफ द गेम, उसमें ही आपको बैठ के फिर डिसीजन कर दो। आई एम हैप्पी यू हैव स्ट्रॉन्ग ग्रिप इकोनॉमी। I am very passionate about this economy and I really think I hope I'm answering. No sir, thank you so much, you are great. अभी थोड़ी देर पहले आपने मेंशन किया था, राइट, कि the best way to fix a trade deficit and bring a current account into a good surplus is one of the main things is exports, right? Most reliable export and then remittances. Yes. तो एक्सपोर्ट्स को एड करने के लिए एंड इवन लोकल बिजनेस को एड करने के लिए आपको क्या लगता है कि कौन से रिफॉर्म्स नेसेसरी हैं अभी? एक तो अपनी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट को आपने कम्पिटिटिव बनाना सबसे पहला काम। हम बिजली में हमें 9 सेंट्स पे आना है, विच इज़ 26 रुपीज़ पर यूनिट पर किलोवाट। हम तकरीबन डबल चले गए थे, वो तो अभी 7 रुपये 50 पैसे प्राइम मिनिस्टर ने कम किया है, बट मुझे उम्मीद है कि और कम होगा, क्योंकि हमने IPPs को जो रिव्यू कराया उसमें वी आर सेविंग 1500। बाय द वे, टेकिंग एडवांटेज ऑफ योर प्रोग्राम, I must share with you, I have conducted 3 press conferences in capital Karachi, Federation के platform, and 11 articles in the leading newspapers, and I was insisting for the IPP's contract review, क्योंकि उसमें बहुत सारी गलतियाँ, और हमने उनसे कहा कि अगर कोई नहीं मानता फोरेंसिक ऑडिट हो, और फोरेंसिक के ऑडिट के नाम से फिट्स पड़ते हैं, तो लोगों ने एमिकेबल सेटलमेंट पे एग्री किया। 1500 बिलियन पर एनम अभी मिल रहा है, लॉन्गर टर्म में इट्स ट्रिलियन, और ये पैसे अगर इंडस्ट्रियल कंज्यूमर्स और रेजिडेंशियल कंज्यूमर्स के पावर टैरिफ को कम कराने में इस्तेमाल कर लें, अब बादशाह हैं। वॉक आउट डेफिनेटली और नहीं करते तो आप बैंकरप्ट होने जा रहे थे। सर्कुलर डेट आपको अंदाजा नहीं है जिस तरह से बढ़ा। मोस्ट डेफिनेटली इट इज़ एन इकोनॉमी किलर, एंड द फैक्ट, आई एम सो ग्लैड यू ब्रॉट द IPPs because this is another thing when I studied about it. I played a very important role. I'm sure, sir. I'm sure. I wanted to share with you. No, sir. Congratulations on that, because 2015. Mohammad Ali, who was the chairman of the task force on it, he is still the advisor to the Prime Minister, and he is heading. He also took the same initiative when PTI government was there. But after some negotiation, when it was CPEC projects, hands up, stopped it. Definitely. So
will भी होनी चाहिए. Definitely, that is very true. I just want to remind our audiences essentially कि IPPs का what is the whole problem. Essentially 2015, 2016 में the government incentivized companies कि आप लोग IPPs खड़े करें ताकि we have more electricity. But what ended 94 up, से शुरू हुआ था. yeah, I was part of the team. बेनज़ीर भुट्टो साहबा का ये प्रोजेक्ट था. 3 आदमी उन्होंने इसमें इंडक्ट किए थे. पहले थे सलमान फारूकी, फेडरल सेक्रेटरी, वेरी रिनाउंड पर्सन. Dr. Shahid Hussain for World Bank consultant, and myself. And we made the policy, and up to 1,000 megawatt we stopped it. yeah, And there were so many, but we said no, our requirement is not more with 10% annual Yeah. growth. This is the max. definitely, तो definitely. वहाँ से शुरू हुआ था. बीच में उसको मॉडिफाई किया, Yeah. प्रॉफिट को डॉलर में ले But a lot of गए. companies ended up just endlessly profiting over it. कुछ IPPs ऐसे हैं जो Plus बंद corruption पड़े हुए हैं भी और था. yes, और उनको capacities फिर भी उनको अब उनकी 5 payments जो मिल है वो रही हैं. टर्मिनेट हो चुके हैं. Yeah, 14 का मोड जो है वो कैपेसिटी चार्जेस के बजाय टेक एंड पे पे चला गया है. बोगास का टैरिफ जो सबसे हाईएस्ट था वो आधे से भी कम कर दिया गया है. हुकूमत के बड़े प्रोजेक्ट जो 1320 या 1350 मेगावाट ईच थे, लोकल कोल पे अब शिफ्ट हो जाएंगे इंस्टेड ऑफ इम्पोर्टेड कोल. और सी पैक में जो IPPs हैं उसमें हम उनका टर्नओवर बढ़ा रहे हैं ताकि रीपेमेंट पीरियड उनका बढ़ा तो वो प्राइसेस कम कर सकें. Is it possible कि because we have excess energy, right? Is it possible कि अभी with हमारी जितने crypto के reforms आ रहे हैं, right? We are planning to build a framework around it, possibly legalize it, maybe in a sandbox way. लेकिन is it possible कि जो excess electricity है वो utilize हो for Bitcoin mining? Because that could help the government generate another asset. I think you're trying to say that we should use the coal. No, the excess electricity जितनी हमारी capacity payments जा रही हैं to the IPPs, right? Excess electricity का एक ही issue है. Yeah. Your electricity tariff is not affordable. Okay. So people are avoiding. Okay. एक वक्त था कि जनरेशन शॉर्ट थी और लोग टूट पड़ते थे और फिर लोड शेडिंग करके दिया जाता था. बिल्कुल. इधर दे दिया 10 मेगावाट, फिर इधर से हटा के. अब उल्टा हो गया. अब एक्सेस है इनके पास, Yeah. बट लोग लेने को तैयार नहीं बिकॉज इट्स टू एक्सपेंसिव. Yes. Yes. तो अगर आप चाहते हैं कि एक्स्ट्रा एनर्जी जो है वो कंज्यूम हो, कंजम्पशन बढ़े आपकी, तो उसको अफोर्डेबिलिटी के लेवल पे लाना होगा, उसकी प्राइस को कम Yeah. करें. आप करें 8 cents, 9 cents, every industry will jump to it. Yes. Because this is what the rate in Bangladesh, in Taiwan, in Cambodia, in Yes. China. Yes. तो आप उस लेवल पे लाए ना. अब Definitely. आप महंगी रख रहे हैं और कहते हैं हमारे पास एक्स्ट्रा है, लोग ले नहीं रहे. जी. वो इसलिए नहीं ले रहे कि बारे में नहीं आता है. Definitely. So, sir, with over $65 billion invested, how has CPEC transformed Pakistan ka infrastructure in the energy sector? देखिए 10,000 मेगावाट एडिशनल पावर जनरेशन तो हुई है नवाज Yeah. शरीफ की. उसमें तो कोई इनकार नहीं कर सकता. Yeah. लेकिन उसके आगे की पॉलिसी पे इम्प्लीमेंट नहीं हुआ. ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन वहाँ पे गैप आ गया. डिस्कोस की रिफॉर्म्स नहीं हुए. Yeah. वहाँ करप्शन, T&D लॉसेज हैं, सर्कुलर डेट बढ़ता चला जा रहा है. तो वो फ़ायदे हम उसके नहीं उठा सके जिसके लिए ये पावर जनरेशन की गई थी. So, is there a timeline कि IPP के साथ जो contracts हैं वो renegotiate कब तक होंगे? कर लिए, Okay. हमने तो कर लिए. Okay. ये जो रेट कम हुए हैं, जो पैसे बचे हैं, But further to minimize this more because the relief is not too competitive at the moment. देखिए IPP का इम्पैक्ट लॉन्गर टर्म पे है. ठीक है. कोई 10 साल के लिए बाकी है, किसी का 7 ठीक साल बाकी है. ठीक है. लेकिन वो जो बंद थे और उनको कैपेसिटी चार्जेस दिए जा रहे थे वो टर्मिनेट हो गए. Lovely. जो 14 थे जिसमें कैपेसिटी चार्जेस जा रहे थे, अब उसका मोड ऑफ पेमेंट में अपने टेक एंड पे पे दी, यानी जितनी Yeah, लेंगे. yeah, as you mentioned earlier. आप बोगास ये जो कूड़ा करकट जो होता है, Yeah. इससे टैरिफ ताल्लुकात लगा लोगों को कितना हाई ले लिया था वो आधे हो गया.
یہ سب چیزوں سے پیسے بچے ہیں. پھر لوکل کول یوز کرنے کے لیے ٹائم فریم دے دیا ہے. پھر سی پیک کے جو پروجیکٹ آئی پی وہ ان کو دیکھنا ہوتا ہے, باہر کے انویسٹرس ہیں تو بڑا سوچ سمجھ کے چھیڑنا پڑتا ہے. وہ ایمیکیبلی چائنا سے ساتھ تعلقات ہیں. تو آئی پی پیز تو اوور آل بین ریویوڈ, اور اس میں جو کچھ بھی جہاں چپ آف فیٹ کر سکتے تھے ہم نے کی ہے اور کروائی ہے. تو یہ بلینس آف روپیز کی جو سیونگ ہے, جو بجلی کی قیمتیں کم کی, یہ کہاں سے آیا آپ کے پاس؟ وہی سیونگ ہے. Definitely. So right now you mentioned China, right? And we have a great relationship with China. We have for a long time now. تو ابھی فی الحال with the situation with the trade wars, بہت سارے رومرز سرکولیٹ ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کیپٹل مارکیٹس میں, رائٹ. ون ویری پاپولر کویشچن جو اسپیشلی ہمارے ریسرچ ڈپارٹمنٹ میں ہم آپس میں آرگیو کر رہے ہوتے ہیں, رائٹ, دا فنڈ مینیجرز اینڈ دا ریسرچ سائڈ, کہ از اٹ پاسبل کہ چائنا اپنا ایکسپورٹ ری راؤٹ کرے گا تھرو پاکستان؟ سو کین وی ایکسپیکٹ کہ شاید وہ کچھ ایریاز میں پلانٹس لگائیں گے ان پاکستان سو دے گیٹ اے ٹریڈ ایڈوانٹیج ود ادر کنٹریز؟ Good questions. Another good question. We was talking about relocation of industries. China has an issue of the اس کی جو وہ بڑھ رہی ہے wages. لہٰذا وہ اپنی انڈسٹری کو ریلوکیٹ کرنا چاہتا ہے ان کنٹریز میں جہاں ویجز کم ہیں. اسپیشل اکنامک زونز میں پرٹیکولرلی وہ لانا چاہتا تھا تاکہ یہاں سے گلوبل مارکیٹ نیٹ ورک میں وہ ایکسپورٹ کر سکے. میری ان کے ساتھ کئی میٹنگ ہوئی ہے, وزٹ بھی ہوئی ہے. مسئلہ ہے کہ ان کا اکانومی آف اسکیل ہم سے بہت بڑا ہے. ان کی ایک اسپننگ میل 2 لاکھ اسپینڈل کی ہے. ہمارے یہاں شروع ہوتی ہے اسپینڈل میل 30-40 ہزار اسپینڈل سے. ان کی بڑی سے بڑی میل ہے 1 ملین اسپینڈل. اب وہ یہاں پہ اگر لے کر آتے ہیں تو 1 ملین کے لیے آپ کو ورکنگ کیپٹل چاہیے, 1 ملین کے لیے بجلی چاہیے, 1 ملین کے لیے ہر چیز اس کے حساب سے چاہیے. اور وہ وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ ایک ایک گاؤں میں ایک میل ہے جو پورے گاؤں کے لوگوں کو جاب تقریباً دیتا ہے. یہ ایک ڈفرینٹ ورکنگ ہے. تو اس کو ٹو فٹ ان ٹو یور شوز یہ ایک آرٹ ہے. تو یہ تھا. لیکن اب اسپیشل اکنامک زونس میں آئی ایم ایف نے آبجیکشن کر دیا ہے فار کنسیشنز. دے ڈونٹ وانٹ ڈیوٹی فری اور ٹیکس فری ریجیم فار دی اسپیشل اکنامک زونس. وہ کہتے ہیں کہ یہ مس یوز ہوتی ہے اور آپ کو ٹیکس کی ضرورت ہے تو آپ ایگزمپشن کیوں دے رہے ہیں. تو یہ بھی مسئلہ ہے, وہ بھی ہم سنبھال رہے ہیں. جس زونس آر میڈ فار دس پرپز ود دس انسینٹیوز ٹو انویسٹ, ایسے تو کوئی بھی نہیں آئے گا. تو یہ سب چیزیں چلتی ہیں حکومت میں. ہم کیوں پارٹ ہیں, بیٹھتے ہیں اسٹینڈنگ کمیٹی آن کامرس, اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنینس اینڈ ریونیو, اکنامک افیئرس میں ہماری میٹنگ صبح دوپہر ود دی آل وسکٹس پالیسی میکرس ہوتی ہیں. تو حکومت میں آ کے پتہ چلتا ہے کہ بہت جگہ ہاتھ بن جاتے ہیں. پھر اس کو آہستہ آہستہ کھولا جاتا ہے, فوراً تعلقات نکال کے اپنی وہ ڈپلومیسی یوز کر کے. تو چائنا کے ساتھ ہماری ریلوکیشن آف انڈسٹری ابھی تک کامیاب نہیں ہوئی ہے. چائنا کے ساتھ اسپیشل اکنامی زون میں جو ان کے انویسٹمنٹ تھے ریلوکیشن آف انڈسٹریز کے, وہ بھی ابھی تک نہیں ہوئے ہیں. لیکن یہ ان کا ایک پرپوزل ہے اور ہم نے اس کو اسٹڈی کرنا ہے کہ اکانومی آف اسکیل کو کس طرح کے, ان کے اتنے بڑے اکانومی اسکیل کو ہم اپنے اکانومی اسکیل میں فٹ ان کریں. ڈیفینیٹلی. ویل ڈاکٹر صاحب, تھینک یو سو مچ فار کمنگ آن مائی شو. آئی ریئلی اپریشیٹ اٹ. آپ نے اتنی اچھی اچھی نیوز دی مجھے ریگارڈنگ دا فیوچر. میں سمجھتا ہوں وی اینڈ اپ ود سم پازیٹیو نوٹ کہ ہر رات کے بعد ایک صبح ہے. ڈیفینیٹلی. اور ہر اندھیرے کے بعد اجالا ہے. ڈیفینیٹلی. اور ہاف گلاس فل کر کے بات کریں. ڈیفینیٹلی. انشاءاللہ things will be better in time to come. Ameen. Thank you so much, sir. Very nice. آپ کا بڑا اچھا پروگرام رہا ہے and good questions. Thank you, sir. Thank you. اور آپ لوگوں سے ملوں گی کل صبح 11 بجے on the Inside Scoop. I will see you then. Take care. Do not give in to the negative sentiment of the market. Don't worry. Level-headed. We don't use our emotions when we're investing. Take care. Khuda Hafiz.